बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम नो योर कॉन्स्टिट्यूशन क्विज, इसके साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाजरीन, आइन क्या है? आइन मेरी आज़ादी की ज़मानत है, आइन मेरे तशख़्ख़ुस की ज़मानत है, आइन मेरी शनाख्त की ज़मानत है और आइन मेरे हुकूक़ की ज़मानत है। नाज़रीन, जब हम इस आइन की बात करते हैं, यानी 1973 का वो आइन जिसे अवामी नुमाइंदों ने तहरीर किया और अवामी नुमाइंदों की तहरीर के बाद, उनकी दस्तखत के बाद और उस वक्त के सदर मुमलिकत ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की दस्तखत के बाद इसका नफाज हुआ, तो इसमें अल्लाह की हाकमियत से इसका आगाज़ होता है। उसके बाद इस मुल्क में बसने वाली तमाम अक़लियतों के हुकूक़ और उनकी ज़िम्मेदारियों के साथ साथ तमाम लोगों के बुनियादी हुकूक़ का भी ज़िक्र किया गया है। नाज़रीन, हमारा ये जो आइन है, ये इसका आगाज़ अगर हम देखें, यानी आइन साजी का आगाज़, तो दरअसल ये सन 1949 में होता है, यानी 7 मार्च सन 1949 को, जब खान लियाक़त अली ख़ान ने करारदाद मक़ासिद पेश की, जिसमें न सिर्फ अल्लाह ताला की हाकमियत को बयान किया गया, लोगों के बुनियादी हुकूक़ को बयान किया गया, बल्कि उसके साथ साथ अक़लियतों के हुकूक़ की ज़मानत भी दी गई। उसके बाद 1956, 1962 और फिर 1973 में वो मौका आया जब अवाम ने, यानी अवाम के मुंतखब नुमाइंदों ने एक आइन तहरीर किया और उसके बाद 14 अगस्त 1973 को ये आइन नाफिजुल अमल हुआ। नाज़रीन, इस साल यानी 2023 में हम इस आइन की 50वीं सालगिरह मना रहे हैं। यानी आज का ये प्रोग्राम दरअसल आइन पाकिस्तान 1973 के आइन की 50वीं सालगिरह के सिलसिले में मनाया जा रहा है। आपको बताते चलें कि इस प्रोग्राम में हम आपको आगाही फराहम करेंगे अपने आइन के हवाले से, यानी हम अगर अपने आइन को जानेंगे, उसकी वाक़फ़ियत रखेंगे, तो हम अपने हुकूक़ को जानेंगे। ये मैंने बोलने की आज़ादी, मेरे लिखने की आज़ादी, मेरे इस शहर में, इस मुल्क में रहने की आज़ादी, ये तमाम तर चीज़ें जो हैं ये आइन पाकिस्तान में मौजूद हैं। लेकिन शायद हम बदकिस्मती से अपने आइन से इतनी वाक़फ़ियत नहीं रखते। अगर हम ये तमाम चीज़ें जानेंगे तभी हम एक अच्छे शहरी, एक अच्छे पाकिस्तानी की तरह अपनी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। नाज़रीन, से पहले कि प्रोग्राम का आगाज़ करें, आइए अपनी टीमों का तारुफ़ आपसे कराते हैं। सबसे पहले हम बढ़ेंगे टीम ए की जानिब। टीम ए, अपना तारुफ़ कराइएगा। अली नवाज़ फ्राम उर्दू फेडरल यूनिवर्सिटी लॉ डिपार्टमेंट। अलिजबा खान फ्राम फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी फार्मेसी डिपार्टमेंट। टीम बी। आयशा मोइन फ्रॉम स्कूल ऑफ लॉ कराची यूनिवर्सिटी। सज्जाद अली सवाती स्कूल ऑफ लॉ यूनिवर्सिटी ऑफ कराची। एहसन मलिक फ्रॉम बहरिया यूनिवर्सिटी कराची कैंपस कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट। मरियम मेमन फ्रॉम बहरिया यूनिवर्सिटी IPP डिपार्टमेंट। इमरान मलिक मास कम्युनिकेशन यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध जामशोरो। अलीना सुहेल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध जामशोरो। नाज़रीन, से पहले कि अपने इस मुकाबले का, आज के यानी क्विज़ मुकाबले का आगाज़ करें, आइए सबसे पहले प्रोग्राम का जो फॉर्मेट है या हमारे जो प्रोग्राम के कवानीन हैं उसके हवाले से अपनी टीमों को बताना चाहेंगे। टीम्स, आपको बताता चलूँ कि हमारे इस प्रोग्राम के 4 राउंड्स होंगे। पहला राउंड जिसमें आपसे क्वेश्चंस किए जाएंगे, आपको चॉइसेस दी जाएंगी, ये कहलाएगा चॉइस राउंड। ठीक है जी, आपने कोई एक, जो चॉइसेस आपको दी जाएंगी उसमें से कोई एक सही जवाब आपने बताना है, लेकिन एक दफ़ा जो जवाब आप बता देंगे वो फाइनल लिया जाएगा। ओके, इज़ दैट क्लियर? उसके बाद नाज़रीन हमारा होगा दूसरा राउंड। दूसरे राउंड में आपसे सवालात किए जाएंगे, 5-5 सवालात तमाम टीमों से, लेकिन आपको चॉइसेस नहीं दी जाएंगी। ओके, इन 2 राउंड्स के बाद नाज़रीन हम बढ़ेंगे अपने विजुअल राउंड की जानिब। आपके सामने LCDs मौजूद हैं, यहाँ बड़ी स्क्रीन मौजूद है, इस पर आपको मुख्तलिफ विजुअल क्लिप्स दिखाई जाएंगी। उन विजुअल क्लिप्स से आपसे सवालात किए जाएंगे, लेकिन ये सवालात तमाम टीमों से किए जाएंगे। आप जवाब देने के लिए बज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो टीम पहले बज़र दबाएगी वही जवाब देने की हकदार होगी, लेकिन सवाल मुकम्मल होने के बाद। नाज़रीन, इन तमाम 3 राउंड्स के बाद जो 2 टीमें ज़्यादा स्कोर करेंगी वो जाएंगी हमारे आज के इस प्रोग्राम के फाइनल राउंड में, जो कि होगा येस नो राउंड। और उस फाइनल राउंड में जो टीम ज़्यादा सवालों के दुरुस्त जवाब देगी 1 मिनट के अंदर, वो होगी हमारे प्रोग्राम की फातेह टीम। तो ये था हमारे आज के इस प्रोग्राम नो योर कॉन्स्टिट्यूशन का फॉर्मेट। अब नाज़रीन हम बढ़ते हैं टीम ए की जानिब। टीम ए जो कि फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी की टीम है, सबसे पहले हम इनसे आगाज़ करते हैं। आपसे 5 सवालात किए जाएंगे इस राउंड में। पहला सवाल आपसे यह है, द लार्जेस्ट वर्ड इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान दैट कंटेन्स 15 लेटर्स, यानी सबसे बड़ा लफ्ज़ जो कि आईन पाकिस्तान में मौजूद है और 15 हरूफ पर मुश्तमिल है, कौन सा है? मैं आपको इसकी जो चॉइसेस हैं वो देता हूँ, डेमोक्रेट्स, रिप्रेजेंटेटिव्स, डेमोक्रेसी या रिप्रोडक्टमी।
रिप्रेजेंटेटिव्स जो है वो रिप्रेजेंटेटिव्स बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। टीम में आपके होते हैं 10 पॉइंट्स। माय सेकंड क्वेश्चन टू यू इज आर्टिकल 42 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान इज अबाउट व्हाट, यानी आइन का आर्टिकल 42 किस चीज के बारे में है? ओथ ऑफ सेनेटर, ओथ ऑफ प्राइम मिनिस्टर, ओथ ऑफ द प्रेसिडेंट ओथ ऑफ द प्रेसिडेंट लॉक कर दें। जी, ओथ ऑफ द प्रेसिडेंट लॉक कर दें। ओथ ऑफ द प्रेसिडेंट बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। 20 पॉइंट्स आपके होते हैं। आपसे तीसरा सवाल करना चाहूंगा, हु बिकम्स द एक्टिंग प्रेसिडेंट वंस द प्रेसिडेंट सीट गेट्स वेकेंट इन पाकिस्तान? यानी जब ये जो सदारती ओहदा होता है ये खाली हो जाता है तो इस पे कायम मकाम सदर कौन बनता है? सेनेट का चेयरमैन, एज पर डिसीजन ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट, स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली और थ्रू पोल इन द पार्लियामेंट? चेयरमैन सेनेट। चेयरमैन सेनेट बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। 30 पॉइंट्स आपके होते हैं। आपसे चौथा सवाल, विच आर्टिकल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 डील्स विद द प्रोटेक्शन ऑफ माइनॉरिटीज? मैं आपको चॉइसेस देता हूं, यानी कौन सा आर्टिकल आईन पाकिस्तान 1973 का अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ फराम करता है? आर्टिकल 34 यानी आर्टिकल 34, आर्टिकल 35, आर्टिकल 36 या इनमें से कोई नहीं? 36 लॉक कर दें। आर्टिकल 36 बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। टीम में आपके 40 पॉइंट्स होते हैं। अब हम बढ़ते हैं पांचवें और आखिरी क्वेश्चन की जानिब। मेरा आपसे सवाल है, यानी आर्टिकल 18 जो है आईन पाकिस्तान 1973 के आईन पाकिस्तान के मुताबिक वो किस चीज के बारे में है? Freedom of trade. फ्रीडम ऑफ ट्रेड बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। और यूं नाजरीन 5 सवाल टीम ए से मुकम्मल होते हैं जो कि फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी की टीम है। 5 में से 5 सवालों के दुरुस्त जवाब दे के इनके हो गए हैं 50 पॉइंट्स। अब हम बढ़ते हैं टीम बी की जानिब जो कि कराची यूनिवर्सिटी की टीम है, लॉ डिपार्टमेंट के स्टूडेंट्स हैं। जी टीम बी, आपसे पहला सवाल करना चाहूँगा। 5 सवाल आपसे किए जाएंगे। मेरा पहला सवाल आपसे है कि आर्टिकल 25A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 डील्स विद, यानी आर्टिकल 25 1973 के आइन का किस चीज़ को डील करता है? इक्वालिटी ऑफ सिटीजन, राइट ऑफ एजुकेशन, राइट टू इंफॉर्मेशन और नन ऑफ दीज? Right to education. राइट टू एजुकेशन इज द करेक्ट आंसर, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। दूसरा सवाल आपसे करना चाहूंगा, इलेक्शन कमीशन का क़याम किस सन या किस तारीख को अमल में आया? 23 मार्च 1956, 26 नवंबर 1960, 14 अगस्त 1973 या इनमें से कोई नहीं? 23rd March 1956. 23 मार्च 1956 बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। टीम बी, आपके 20 पॉइंट्स हैं। तीसरा सवाल आपसे करता हूं, आईन पाकिस्तान का वो कौन सी शेख है जो कि खुफिया बैलेट पे इलेक्शन के उसके हवाले से उसमें बयान किया गया है? आर्टिकल 217, आर्टिकल 224, आर्टिकल 226 या इनमें से कोई नहीं? Article 226. आर्टिकल 226 बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। ओके, आपसे चौथा सवाल है टीम बी, उर्दू इज डिक्लेयर्ड एज द ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ पाकिस्तान अंडर विच आर्टिकल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973? यानी उर्दू को पाकिस्तान की सरकारी ज़बान किस आर्टिकल के तहत आईन पाकिस्तान के बनाया गया? आर्टिकल 250, 251, 252 या 253? Article 251. आर्टिकल 251 बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। टीम बी, आपसे पांचवा और आखिरी सवाल है, इस्लाम इज डिक्लेयर्ड एज द स्टेट रिलीजन अंडर विच आर्टिकल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973? यानी आईन पाकिस्तान 1973 के किस शिख के तहत इस्लाम को मुमलिकत का मजहब करार दिया गया? आर्टिकल 1, आर्टिकल 2, आर्टिकल 3 और आर्टिकल 4? Article 2. आर्टिकल 2 बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। तो नाज़रीन, टीम बी के साथ भी पहले राउंड के 5 सवाल मुकम्मल होते हैं। टीम बी का स्कोर भी 50 पॉइंट्स है। और अब हम बढ़ते हैं टीम सी की जानिब। टीम सी जो कि बहरिया यूनिवर्सिटी की टीम है। बहरिया यूनिवर्सिटी, आप तैयार है? आपसे मेरा पहला सवाल है, आर्टिकल 149 of the Constitution of Pakistan 1973, what it says about the federal government's power of the president to direct governor to discharge certain functions as his agent, acquisition of land for federal purposes, local government, or directions to provinces in certain cases? Direction to provinces in certain cases. Direction to provinces in certain cases बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। 10 पॉइंट्स आपके होते हैं। आपसे दूसरा सवाल करना चाहूंगा, 20th
amendment of Constitution of 1973 amended the schedule, which schedules? I mean, you have to name two schedules. यानी 20वीं तरमीम के ज़रिए आईन पाकिस्तान 1973 के आईन पाकिस्तान के ज़रिए कौन कौन से आर्टिकल्स को इसमें तरमीम की गई थी? सेकेंड एंड थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ, सिक्स्थ एंड सेवेंथ, या नन ऑफ द अबव? Second and third. सेकेंड एंड थर्ड बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। आपके होते हैं 20 पॉइंट्स। तीसरा सवाल आपसे करना चाहूंगा, 20th अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 अमेंडेड विच आर्टिकल्स, यानी 20वीं तरमीम के जरिए 1973 के आइन में किन आर्टिकल्स में तरमीम की गई थी? 7, 8, 9 या इनमें से कोई नहीं? 7th. 7 is the right answer. ओके टीम सी, आपसे चौथा सवाल करना चाहूंगा। मुझे बताइएगा 19th अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 अमेंडेड विच आर्टिकल्स? 6, 7 और 8, यानी 19वीं तरमीम के जरिए आईन पाकिस्तान की कौन सी शिकों को तब्दील किया गया? 6, 7 या 8? 6. आर्टिकल 6 बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। पांचवा और आखिरी सवाल आपसे करना चाहूंगा, बड़ा अहम सवाल है और इसके बारे में बड़ी बात भी की जाती है। मुझे बताइएगा, ड्यू टू 18th अमेंडमेंट पावर ऑफ द प्रेसिडेंट टू डिसॉल्व नेशनल असेंबली अंडर विच आर्टिकल वाज डिमिनिश्ड, यानी 18वीं तरमीम के जरिए सदर पाकिस्तान की असेंबलियों को तहलील करने के इख्तियारात को कम कर दिया गया था। ये कौन सी शिक है? मैं आपको इसकी ऑप्शन देता हूं, आर्टिकल 58, आर्टिकल 58(2), आर्टिकल 58(2)(b और नन ऑफ द अबव? Article 58(2)(b. आर्टिकल 58(2)(b) बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। और यूं हमारे 5 सवाल जो हैं वो टीम सी से भी मुकम्मल होते हैं, बहरिया यूनिवर्सिटी की टीम। अब हम बढ़ेंगे सिंध यूनिवर्सिटी की टीम की जानिब, टीम डी। आपसे मैं सवाल करना चाहूँगा। आपसे पहला सवाल है, मुझे बताइएगा, नेम ऑफ द NWFP वाज सब्स्टिट्यूटेड बाय खैबर पख्तूनख्वा थ्रू विच अमेंडमेंट, यानी सूबा सरहद का नाम खैबर पख्तूनख्वा में तब्दील किया गया किस शिक के तहत? 18th अमेंडमेंट, 19th अमेंडमेंट, नन ऑफ द अबव और ऑल ऑफ द अबव? 18 अमेंडमेंट। 18th अमेंडमेंट यानी 18वीं तरमीम बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। आपसे मेरा दूसरा सवाल है, विच आर्टिकल्स वर सब्स्टिट्यूटेड थ्रू 18th अमेंडमेंट, यानी कौन सी शिकें थी जिनको तब्दील कर दिया गया था 18वीं तरमीम के जरिए? 19th, 20, 21 और नन ऑफ द अबव? मुझे अफसोस है, जवाब गलत होता है। सही जवाब है आर्टिकल 20। तीसरा सवाल आपसे करना चाहूँगा, मुझे बताइएगा, कॉन्स्टिट्यूशन 18th अमेंडमेंट वाज पब्लिश्ड इन ऑफिशियल गज़ेट ऑन विच डेट, यानी आइन की 18वीं तरमीम जो है वो किस तारीख को ऑफिशियल गज़ेट का हिस्सा बनी? मैं आपको ऑप्शंस देता हूँ, 19th अप्रैल 2010, 20th अप्रैल 2011, 21st अप्रैल 2011 और नन ऑफ द अबव? 20 अप्रैल। चलिए मैं जवाब दुरुस्त मान लेता हूं, 20th अप्रैल 2011 बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। चौथा सवाल आपसे करना चाहूंगा, 18th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट वाज पास्ड ऑन विच डेट? 19th अप्रैल 2010, 20th अप्रैल 2011 और नन ऑफ द अबव, यानी 18वीं आईनी तरमीम का जो बिल था वो किस तारीख को पास हुआ? 19 अप्रैल। 19 अप्रैल 2010 बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। आपसे मेरा पांचवा और आखिरी सवाल है, कॉन्स्टिट्यूशन 16th अमेंडमेंट अमेंडेड विच आर्टिकल्स, यानी आइन की 16वीं तरमीम ने किन शिकों को तब्दील किया? 127, 2, 27, 29 और 3, 27, 29 एंड 40? 127। 1 यानी एक तरमीम की गई थी, 27 आर्टिकल में बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। नाज़रीन, अब पहले राउंड के अख्ताम पे आइए टीम्स के स्कोर्स की पोजीशन आपको बताना चाहेंगे। टीम्स के स्कोर्स की पोजीशन हमारी स्क्रीन पर मौजूद है। राउंड 1 में टीम ए ने हासिल किए 50 पॉइंट्स, टीम बी ने हासिल किए हैं 50 पॉइंट्स, टीम सी ने हासिल किए हैं 50 पॉइंट्स और टीम डी ने हासिल किए हैं 40 पॉइंट्स। अब नाज़रीन बढ़ना चाहेंगे अपने आज के इस प्रोग्राम के सेकेंड राउंड में। इस राउंड में आपको चॉइसेस नहीं दी जाएंगी, तमाम टीमों से 5-5 सवाल किए जाएंगे। आप तैयार हैं? मेरा पहला सवाल टीम ए से है। Constitution of 1973 was authenticated and published in the official gazette on which date? यानी 1973 के आइन पर दस्तखत और उसकी जो पब्लिकेशन हुई ऑफिशियल गज़ेट में वो किस तारीख को हुई?
20th अप्रैल 1973. मुझे अफसोस है जवाब गलत होता है, सही जवाब है 12 अप्रैल 1973। टीम में आपसे मेरा दूसरा सवाल है, द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 केम इनटू फोर्स ऑन विच डेट, यानी 1973 के आईन पाकिस्तान को किस तारीख को नाफिजुल अमल किया गया? 14th August 1973. 14 अगस्त 1973 बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। टीम में आपसे मेरा तीसरा सवाल है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 कंसिस्ट ऑफ हाउ मेनी आर्टिकल्स, यानी 1973 का आइन कितने आर्टिकल्स पर मुश्तमिल है? 280. 280 280 आर्टिकल्स बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। चौथा सवाल आपसे टीम है, मुझे बताइएगा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 कंसिस्ट ऑफ हाउ मेनी स्केड्यूल्स, यानी 1973 का आईन पाकिस्तान कितने शेड्यूल्स पर मुश्तमिल है? 7 शेड्यूल पर. 7 शेड्यूल बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। टीम में आपसे मेरा पांचवा और आखिरी सवाल है, ऑन विच डेट द ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन वाज पास्ड, यानी करारदाद मकासद किस तारीख को पास हुई? 19 मार्च 1949. मैं जवाब दुरुस्त मानता हूं, मार्च 1949 यानी 1950 बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। अब हम बढ़ना चाहेंगे टीम बी की जानिब, कराची यूनिवर्सिटी की टीम है। टीम बी आप तैयार हैं? आपसे मेरा पहला सवाल है, अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन सॉवरेनिटी ओवर द एंटायर यूनिवर्स बिलोंग्स टू हुम, यानी करारदाद मकासद के जरिए इस पूरी कायनात पे किसकी हाकमियत है? The Almighty Allah. द ऑलमाइटी अल्लाह, यानी अल्लाह ताला की हाकमियत है, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। मेरा आपसे दूसरा सवाल है, अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन अथॉरिटी एंजॉयड बाय द पीपल ऑफ पाकिस्तान विद इन द लिमिट्स प्रिस्क्राइब्ड बाय ऑलमाइटी अल्लाह इज सेक्रेड एज व्हाट, यानी ये जो हम आज़ादी जो एंजॉय करते हैं पाकिस्तान में रहते हुए, ये किस चीज़ पर मुनहसर है या किस चीज़ से मिलती जुलती है? ट्रस्ट यानी एतमाद, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। जी टीम भी आपसे मेरा तीसरा सवाल है, मुझे बताइएगा ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन प्रोवाइडेड दैट द स्टेट शैल एक्सरसाइज इट्स पावर्स एंड अथॉरिटी थ्रू होम, यानी जो करारदाद मकासद के ज़रिए मुमलिकत जो अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करेगी वो किन लोगों के ज़रिए करेगी? Elected representatives of the people. इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द पीपल, यानी लोगों के, यानी अवामी मुंतखब नुमाइंदे जो होते हैं उनके ज़रिए, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। टीम भी मेरा आपसे चौथा सवाल है, मुझे बताइएगा ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन स्ट्रेस दैट द मुस्लिम्स ऑफ पाकिस्तान शैल एनेबल टू ऑर्डर देयर लाइव्स एज पर व्हाट? Teachings of Islam. एज पर द टीचिंग्स ऑफ इस्लाम, यानी इस्लाम की तालीमात के जरिए, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। पांचवा और आखिरी सवाल टीम भी आपसे करना चाहूंगा, अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन द माइनॉरिटीज शैल बी मेड व्हाट, यानी करारदाद मकासद में अक़लियतों के लिए क्या कहा गया था? कि वो लोग अपने रिलीजन के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करने के लिए मैं जवाब बिल्कुल दुरुस्त मानता हूँ, फ्री टू सर्व देयर लाइव्स अकॉर्डिंग टू देयर ओन रिलीजन, यानी अपने अपने एतक़ाद, अपने मज़हब के लिहाज से वो अपनी ज़िंदगी गुजारने के खुद मुख्तार हैं, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। अब हम बढ़ना चाहेंगे टीम सी की जानिब। टीम सी बहरिया यूनिवर्सिटी की टीम हमारे साथ मौजूद है। आपसे भी 5 सवाल किए जाएंगे दूसरे मरहले में। पहला सवाल मैं आपसे करना चाहूँगा, अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन इंडिपेंडेंस ऑफ द जुडिशरी शैल बी व्हाट, यानी करारदाद मकासद के ज़रिए अदलिया की आज़ादी किस तरह की होगी? Fully secured. फुल्ली सिक्योर्ड, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। आपसे मेरा दूसरा सवाल है, ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन डिमांडेड दैट पाकिस्तान शैल प्ले इट्स पॉजिटिव रोल फॉर व्हाट, यानी पाकिस्तान अपना मुस्बत किरदार ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन के जरिए किस चीज़ में अदा करेगा? Positive role for international community and the role of model or leader role for Muslim countries. बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन पाकिस्तान shall play its positive role for international community and play model role for Muslim countries. हम बढ़ते हैं तीसरे सवाल की जानिब। Objectives resolution was set as dash in 1973 Constitution, यानी ऑब्जेक्टिव करारदाद मकासद को क्या बनाया गया था 1973 के आइन में? Preamble. मैं जवाब दुरुस्त मानता हूँ, इसे प्री एम्बल कहते हैं, यानी किसी भी चीज़ की जो आगाज़ होता है वो प्री एम्बल से होता है। जवाब दुरुस्त है, प्री एम्बल। चौथा सवाल आपसे करना चाहूँगा, द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 डिक्लेयर्ड पाकिस्तान एज व्हाट, यानी
1973 کے آئین کے حساب سے پاکستان کو کون سی جمہوریہ قرار دیا گیا تھا؟ Islamic Republic of Pakistan. اسلامک ریپبلک آف پاکستان، اسلامی جمہوریہ پاکستان، بالکل درست جواب ہے۔ پانچواں اور آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا ٹیم سی۔ ایز پر آرٹیکل 1 آف دی کانسٹیٹیوشن ٹیریٹریز آف پاکستان شیل کمپرائز آف وچ پروونسز، یعنی آرٹیکل 1 جو کہ آئین پاکستان 1973 کا، اس کے تحت پاکستان کتنے صوبوں پر اور کون سے صوبوں پر مشتمل ہے؟ Sindh, Punjab, Balochistan, Khyber Pakhtunkhwa, NWFP, FATA and Federal Capital. فیڈرل کیپٹل، بالکل درست جواب ہے، یعنی ایز پر آرٹیکل 1 آف دی کانسٹیٹیوشن ٹیریٹریز آف پاکستان شیل کمپرائز آف دی پروونس آف بلوچستان، خیبر پختونخوا، پنجاب، سندھ، فیڈرل کیپٹل اینڈ فاٹا۔ اب ہم بڑھنا چاہیں گے ٹیم ڈی کی جانب۔ سندھ یونیورسٹی کی ٹیم ہے، 5 سوالات آپ سے کیے جائیں گے۔ پہلا سوال میرا آپ سے ہے، اسلام ٹو بی دا اسٹیٹ ریلیجن آف پاکستان ایز پرووائڈیڈ ان وچ آرٹیکل آف دا کانسٹیٹیوشن آف 1973، یعنی اسلام کو جو مملکت کا مذہب بنایا گیا وہ آئین پاکستان 1973 کے آئین پاکستان کی کس شق کے تحت بنایا گیا؟ Article 2. آرٹیکل 2 بالکل درست جواب ہے۔ آپ سے میرا دوسرا سوال ہے، مجھے بتائیے گا اکارڈنگ ٹو آرٹیکل 2A آبجیکٹیوز ریزولوشن از وچ پارٹ آف دی کانسٹیٹیوشن؟ مجھے افسوس ہے آپ جواب نہ دے سکے، صحیح جواب ہے سبسٹینٹیو پارٹ۔ تیسرا سوال آپ سے ہے، the basic duty of every citizen of Pakistan is what؟ یعنی ہر پاکستانی کی جو بنیادی ذمہ داری ہے یا بنیادی فرض ہے وہ کیا ہے؟ کہ وہ اپنی کنٹری کے ساتھ لائل رہے۔ He must be loyal to Pakistan، بالکل درست جواب ہے۔ چوتھا سوال آپ سے کرنا چاہوں گا، loyalty to state and obedience to constitution and law is basic duty of every citizen of Pakistan and it is provided in which article of the constitution؟ یعنی یہ جو اپنے ملک سے وفادار رہنا ہے اور اپنے ملک کے قانون کی، آئین کی پاسداری کرنی ہے، یہ کس شق میں بتایا گیا 1973 کے آئین کے؟ Article 8. مجھے افسوس ہے جواب غلط ہے۔ آرٹیکل 5 آف دی کانسٹیٹیوشن 5ویں آرٹیکل میں بتایا گیا ہے، جواب غلط ہوتا ہے۔ آپ سے میرا 5واں اور آخری سوال ہے، مجھے بتائیے گا، نو پرسن شیل بی ڈپرائیوڈ آف لائف اور لبرٹی سیو ان اکارڈنس with law is provided in which article of the constitution of 1973؟ یعنی کسی بھی شخص کی زندگی اسے چھینی نہیں جائے گی، اسے آزادی دی جائے گی، یہ کون سی شق میں موجود ہے 1973 کے آئین کے؟ Article 1. مجھے افسوس ہے آپ کا جواب غلط ہوتا ہے، صحیح جواب ہے آرٹیکل 9 آف دی کانسٹیٹیوشن آف 1973۔ تو ناظرین، یوں ہمارا دوسرا راؤنڈ بھی اپنے اختتام پر پہنچتا ہے۔ دوسرے راؤنڈ کے اختتام پر سب سے پہلے ہم آپ کو ٹیمز کے سکورز کی پوزیشن بتانا چاہیں گے۔ ٹیمز کے سکورز کی پوزیشن دوسرے راؤنڈ کے اختتام پر کچھ یوں ہے کہ ٹیم اے 90 پوائنٹس، ٹیم بی 100 پوائنٹس، ٹیم سی 100 پوائنٹس اور ٹیم ڈی 70 پوائنٹس۔ جی تو ناظرین، اب ہم یہاں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ ابھی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے نو یور کانسٹیٹیوشن کوئز۔ جی ناظرین، ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں نو یور کانسٹیٹیوشن کوئز کے ساتھ۔ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال۔ ناظرین، اب ہم بڑھتے ہیں اپنے آج کے اس مقابلے کے تیسرے راؤنڈ کی جانب، جو کہ ہے ویژول راؤنڈ، اور اس راؤنڈ کے بعد یہ فیصلہ ہوگا کہ کون سی 2 ٹیمیں جائیں گی ہمارے فائنل راؤنڈ میں۔ ہمارے ساتھ 4 ٹیمیں موجود ہیں، ٹیم اے جن کا تعلق فیڈرل اردو یونیورسٹی سے ہے، ٹیم بی جن کا تعلق کراچی یونیورسٹی سے ہے، ٹیم سی بحریہ یونیورسٹی اور ٹیم ڈی سندھ یونیورسٹی۔ ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ہم اپنی تمام ٹیمز کو مختلف ویژول کلپس دکھائیں گے، ان ویژول کلپنگ سے ان سے سوالات کیے جائیں گے، جواب دینے کے لیے یہ بزر کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو میرا سوال مکمل ہونے دینا ہے۔ پہلی کلپنگ آپ کی اسکرین پر آ رہی ہے اب۔ آئین اور دستور کی تیاری تھی، یہ ایک مشکل کام تھا، اور اس سلسلے میں اور اس کام کے لیے ایک پارلیمانی کمیٹی تشکیل دی گئی، جس کا یہ فریضہ تھا کہ وہ پاکستان کے لیے ایک آئین اور دستور مرتب کرے۔ پاکستان کی 26ویں یوم آزادی کے موقع پر، یعنی 14 اگست سن 1973 کو پاکستان میں ایک ایسا آئین نافذ ہوا جو متفقہ تھا، پارلیمانی جمہوری آئین تھا، اور جسے عوام کے منتخب نمائندوں نے تحریر کیا تھا۔ جی ٹیمز،
کلپنگ آپ نے دیکھی. اس کلپ سے میرا پہلا سوال ہے, اس کلپنگ میں اس کا آغاز جس بلڈنگ سے ہوا وہ کون سی بلڈنگ ہے؟ جی ٹیم سی. نیشنل اسمبلی. نیشنل اسمبلی ہے, لیکن کون سی بلڈنگ تھی؟ وہ نیشنل اسمبلی کے طور پہ استعمال ضرور ہو رہی تھی. مجھے افسوس ہے ٹیم سی جواب نہ دے سکی. جی پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد. نہیں, مجھے افسوس ہے جواب غلط ہوتا ہے. صحیح جواب ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان اسلام آباد, جسے کہ قومی اسمبلی کے طور پہ استعمال کیا گیا تھا. دوسرا سوال آپ سے ہے, آئین اور دستور کی تکمیل کے لیے کیا چیز تشکیل دی گئی تھی؟ جی ٹیم بی. کانسٹیٹوئنٹ کمیٹی تھی. ایک کمیٹی جو کہ کانسٹیٹوئنٹ کمیٹی تھی, تشکیل دی گئی تھی. بالکل درست جواب ہے. تیسرا سوال آپ سے ہے, جو سیاسی رہنما اس کلپ میں نظر آئے ان میں سے کسی دو کے نام. جی ٹیم سی. ذوالفقار علی بھٹو. جی محمود علی قصوری. میں جواب درست مان لیتا ہوں. ذوالفقار علی بھٹو, ولی خان, شاہ احمد دورانی, پروفیسر غفور احمد, یہ تمام لوگ موجود تھے. ٹیم سی کا جواب درست ہوتا ہے. اس کلپ سے آپ سے چوتھا سوال کیا جاتا ہے, مجھے بتائیے گا 1973 کا آئین کیسا تھا اور کس نے اسے تحریر کیا تھا؟ جی ٹیم بی. سر وفاقی پارلیمانی جمہوری آئین. وفاقی یعنی پارلیمانی جمہوری آئین جسے منتخب نمائندوں نے تحریر کیا تھا. بالکل درست جواب ہے. ناظرین اب ہم بڑھنا چاہیں گے اپنے آج کے اس پروگرام کی دوسری کلپ کی جانب. تو ٹیمز دوسری کلپ آپ کی اسکرین پر آ رہی ہے. اب عوام کے منتخب کیے ہوئے 136 نمائندوں نے آج سپہر 2:40 پر وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں واقع اس ہال میں قوم کے مستقبل کی محافظ اس دستاویز یعنی آئین پر دستخط کر کے اسے غیر فانی بنا دیا ہے. اب یہاں سے ایک جلوس کی شکل میں یہ اراکین پریزیڈنسی جائیں گے, جہاں صدر پاکستان آئین کی اس دستاویز پر دستخط کر. جی ٹیم صاحب تیار ہیں؟ آپ سے میرا پہلا سوال ہے, مجھے بتائیے گا 1973 کے آئین پر عوامی نمائندوں نے کس مقام پر دستخط کی تھی؟ جی ٹیم بی. اسٹیٹ بینک بلڈنگ, جو کہ پارلیمنٹ. اسٹیٹ بینک بلڈنگ جسے قومی اسمبلی کے طور پہ استعمال کیا جا رہا تھا. بالکل درست جواب ہے. مجھے بتائیے گا اسٹیٹ بینک آڈیٹوریم کہاں واقع ہے؟ ٹیم ڈی. اسلام آباد. اسلام آباد بالکل درست جواب ہے. کتنے نمائندوں نے آئین پاکستان پر دستخط کیے؟ 136. 136 بالکل درست جواب ہے. آپ سے چوتھا سوال ہے اس کلپ کا, مجھے بتائیے گا آئین پر نمائندوں کے دستخط کس وقت ہوئے تھے؟ جی ٹیم اے. 240. سپہر 2:40 پہ. بالکل درست جواب ہے. اس کلپ سے پانچواں سوال کرنا چاہوں گا, مجھے بتائیے گا دستخط کے بعد عوامی نمائندے کہاں گئے تھے؟ پریزیڈنسی. پریزیڈنسی بالکل درست جواب ہے. چھٹا اور آخری سوال, کلپ میں نظر آنے والے بینر پہ کیا لکھا ہوا تھا؟ قائد عوام ٹیم بی. زندہ باد. قائد عوام زندہ باد بالکل درست جواب ہے. اور ناظرین اب پیش کی جائے گی ٹیمز کے لیے تیسری کلپ آپ کی اسکرین پر آ رہی ہے. اب دلوں میں جلوہ گر ہے وہ اطمینان جو ان کی آنکھوں سے آیا ہے, وہ مسکراہٹ جو ان کے چہروں پر کھیل رہی ہے, اور اسی سے ملک کے افق پر طلوع ہونے والی نئی سحر کی نشاندہی ہوتی ہے. آئین کی توثیق کرنے سے پہلے صدر مملکت نے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا. اسی دوران نیشنل اسمبلی کے اراکین بھی پریزیڈنسی پہنچ گئے. ان کے آگے وہ تاریخی دستاویز ہے جس پر آج سپہر اسلام آباد میں ان اراکین نے دستخط کیے تھے, اور اب صدر پاکستان کی خدمت میں پیش کی جائے گی, جو اپنے دستخط ثبت کر کے جمہوریہ پاکستان کے پہلے عوامی آئین کی توثیق کر دیں گے. جی ٹیمز تیار ہیں؟ اس کلپ سے آپ سے پہلا سوال ہے, کلپ کے آغاز میں اسکرین پر کیا لکھا آیا تھا؟ جی ٹیم اے. عوام کو آئین مبارک ہو. بالکل درست جواب ہے, عوام کو آئین مبارک ہو. آپ سے میرا دوسرا سوال ہے ٹیم سے, مجھے بتائیے گا کلپ میں دکھائے گئے آئین کی کتاب پر کیا بنا ہوا تھا؟ ٹیم سی. جی پاکستان کا جھنڈا اور چاند. جی ٹیم بی. چاند ستارہ. چاند ستارہ بالکل درست جواب ہے. اوکے جی, آپ سے میرا تیسرا سوال ہے اس کلپ سے, مجھے بتائیے گا آئین کی توثیق سے قبل اس وقت کے صدر مملکت کو کیا کام سر انجام دینا تھا؟ جی ٹیم بی. گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا تھا. گارڈ آف آنر کا معائنہ بالکل درست جواب ہے.
چوتھا سوال آپ سے کرنا چاہوں گا, مجھے بتائیے گا جب صدر مملکت نے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا تو نیشنل اسمبلی کے اراکین کہاں پہنچے تھے؟ جی ٹیم اے प्रेसिडेंसी پریزیڈنسی, بالکل درست جواب ہے. اب آپ سے میرے اس کلپ سے 5واں سوال ہے, ٹیمز تیار ہیں؟ صدر مملکت کی دستخط سے جو آئین کی توثیق ہوئی وہ پاکستان کا پہلا کون سا آئین کہلایا؟ جی ٹیم اے इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान کیا آئین کہلایا؟ جی ٹیم بی عوامی آئین عوامی آئین, بالکل درست جواب ہے, پہلا عوامی آئین. اور ناظرین اسی کے ساتھ اب ہم بڑھنا چاہیں گے اپنے آج کے اس پروگرام کی چوتھی کلپ کی جانب. چوتھی کلپ آپ کی اسکرین پر آ رہی ہے اب. گارڈ آف آنر کا معائنہ کرنے کے بعد صدر حاضرین کی جانب آئے اور انہیں اپنی مخصوص مسکراہٹ کے ساتھ خوش آمدید کہا اور تمام اراکین سے فردن فردن ہاتھ ملایا. تلاوت قرآن پاک کے بعد آئین کی دستاویز صدر پاکستان کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے. اب صدر پاکستان نے اس پر اپنے دستخط ثبت کر دیے ہیں اور اس طرح اسلامی جمہوریہ پاکستان کے پہلے عوامی اسلامی جمہوری وفاقی اور پارلیمانی آئین کی توثیق ہو گئی ہے. اب صدر پاکستان حاضرین سے ایک مختصر خطاب کریں گے. The Constitution of the Islamic Republic of Pakistan is the Constitution of the people of Pakistan. اس کلپ سے آپ سے پہلا سوال ہے, 1973 میں صدر مملکت کون تھے؟ جی ٹیم سی ذوالفقار علی بھٹو. شہید ذوالفقار علی بھٹو, بالکل درست جواب ہے. گارڈ آف آنر کے معائنے کے بعد صدر مملکت نے کیا کام سر انجام دیا؟ ٹیم بی انہوں نے سب سے مصافحہ کیا تھا, فردن فردن ہاتھ ملائے. اور میں جواب درست مانتا ہوں, ٹیم بی کا جواب درست ہے, انہوں نے پہلے بزر بتا دیا تھا. صحیح جواب ہے جی, ایک مخصوص مسکراہٹ سے سب کا استقبال کیا اور فردن فردن تمام اراکین سے مصافحہ کیا. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے آج کے اس کلپ کی تیسرے کوسچن کی جانب. آپ سے سوال ہے, صدر پاکستان کی دستخط کے بعد جب آئین کی توثیق ہو گئی اور آئین نافذ ہو گیا تو پاکستان کا مکمل نام کیا ہو گیا؟ ٹیم بی اسلامک ریپبلک آف پاکستان. اسلامک ریپبلک آف پاکستان یعنی اسلامی جمہوریہ پاکستان, بالکل درست جواب ہے. اچھا اب آپ سے چوتھا سوال ہے, مجھے بتائیے گا اس کلپ سے چوتھا سوال کیا جا رہا ہے, اس وقت کے صدر ذوالفقار علی بھٹو نے 1973 کے آئین کو کن الفاظ سے بلایا؟ ٹیم اے Constitution for the to the people of Pakistan. دی کانسٹیٹیوشن آف دا پیپل آف پاکستان, بالکل درست جواب ہے. ناظرین اب ہم بڑھیں گے اپنے اس پروگرام کی پانچویں اور آخری کلپ کی جانب. ٹیمز پانچویں اور آخری کلپ آپ کی اسکرین پر آ رہی ہے اب. آزادی کے منافی تمام قائد اور قوانین منسوخ کر دیں گے تاکہ پاکستان میں پریس آزاد ہو. ہم نیشنل پریس ٹرسٹ کو توڑ دیں گے. ہم ٹیلی ویژن اور ریڈیو کو خود مختاری دیں گے تاکہ وہ عوام کی پوری طرح خدمت کر سکیں. پاکستان پیپلز پارٹی اس امر کو یقین بنائے گی کہ میڈیا کی ساکھ بحال ہو اور اسے عوام کا اعتماد حاصل ہو اور یہ آزادی سے عوام کو صحیح معلومات اور صحت مند تفریح مہیا کریں. جی ٹیمز کلپ آپ نے دیکھی. اب اس کلپ سے آپ سے پہلا سوال ہے, ٹیمز تیار ہیں؟ بزرس پہ ہاتھ ہے, اوکے. آپ سے پہلا سوال ہے, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے کس ادارے کو توڑنے کا اعلان کیا تھا؟ جی ٹیم سی پریس ایڈوائس. نہیں, مجھے افسوس ہے, جواب غلط ہے. جی اس کلپ سے آپ سے دوسرا اور آخری سوال ہے, مجھے بتائیے گا کن اداروں کو خود مختار بنانے کی بات کی گئی تھی؟ جی ٹیم بی ریڈیو ٹیلی ویژن میڈیا. ریڈیو اور ٹیلی ویژن, بالکل درست جواب ہے. جی ناظرین, تو اب ہمارا تیسرا راؤنڈ یعنی ویژول راؤنڈ بھی اپنے اختتام پر پہنچ چکا ہے اور دیکھنا یہ ہے کہ کون سی دو ٹیمیں جو جائیں گی ہمارے فائنل راؤنڈ یعنی یس نو راؤنڈ میں. لیکن اس سے پہلے ہم لینا چاہیں گے ایک شارٹ بریک. ایک بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے نو یور کانسٹیٹیوشن کوئز. جی ناظرین ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام ہے نو یور کانسٹیٹیوشن کوئز. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین ہمارے اس پروگرام کے 3 راؤنڈز اپنے اختتام پر پہنچ چکے ہیں.
3 راؤنڈز کے اختتام پر ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ کون سی 2 ٹیمیں جائیں گی ہمارے فائنل راؤنڈ یعنی یس نو راؤنڈ میں. تو آئیے دکھاتے ہیں آپ کو ٹیمز کے سکورز کی پوزیشن کہ ٹیم اے 3rd راؤنڈ میں حاصل کیا 90 پوائنٹس. ٹیم اے کا ٹوٹل سکور ہوتا ہے 180 پوائنٹس. ٹیم بی 3rd راؤنڈ میں حاصل کیا 70 پوائنٹس. ٹیم بی کا ٹوٹل سکور ہے 170 پوائنٹس. ٹیم سی 3rd راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس. ٹیم سی کا ٹوٹل سکور ہے 120 پوائنٹس. اور ٹیم ڈی اور 3rd راؤنڈ میں یہ صرف 10 پوائنٹس حاصل کر چکے ہیں. ان کا ٹوٹل سکور ہوتا ہے 80 پوائنٹس. تو ناظرین یوں یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ ہمارے آج کے اس نو یور کانسٹیٹیوشن کوئز کی جو فائنلسٹ ٹیمیں ہیں جو کہ فائنل راؤنڈ میں جائیں گی وہ ہے ٹیم اے یعنی وفاقی اردو یونیورسٹی کی ٹیم اور ٹیم بی یعنی کراچی یونیورسٹی کی ٹیم. تو ناظرین اب ہم بڑھتے ہیں اپنے پروگرام کے فائنل راؤنڈ یعنی یس نو راؤنڈ میں. 2 ٹیمز ہمارے ساتھ موجود ہیں. ٹیم اے جو کہ وفاقی اردو یونیورسٹی کی ٹیم ہے اور ٹیم بی جو کہ کراچی یونیورسٹی کی ٹیم ہے. سب سے پہلے ہم بڑھنا چاہیں گے ٹیم اے یعنی وفاقی اردو یونیورسٹی کی ٹیم کی جانب. ٹیم اے آپ تیار ہیں؟ 60 سیکنڈز کا ٹائم ہے. یس نو راؤنڈ ہے. اوکے جتنے سوالات آپ کی قسمت میں ہوئے وہ سوالات آپ سے کر لوں گا. اوکے ٹیم اے سو یور ٹائم اسٹارٹس ناؤ. Article 185 of the Constitution of 1973 deals with the appellate jurisdiction of Supreme Court. Yes. Correct. Article 182 of the Constitution of 1973 deals with the appointment of ad hoc judges of the Supreme Court. Correct. Before entering upon the office, the Chief Justice of Pakistan shall make oath before the Prime Minister. No. Correct. The Chief Justice of Pakistan shall be appointed by the Prime Minister. No. Correct. Article 172 declare federal government owner of all lands, minerals and other things of the value within the continental shelf or overlying the ocean. Yes. Correct. The National Economic Council shall consist of 12 members. Yes. Correct. The Council of Common Interest consists of 8 members. No. No. Correct. Article 152 of the Constitution of 1973 empowers Federation to acquire land for federal purposes. Yes. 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 Correct. اسی کے ساتھ آپ کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے 60 سیکنڈز میں. میں نے آپ سے 8 سوالات کیے اور 8 کے 8 سوالات کے آپ نے بالکل درست جواب دیے. ٹیم اے کے ہوتے ہیں فائنل راؤنڈ میں 80 پوائنٹس. اور ناظرین اب ہم بڑھنا چاہیں گے اپنے آج کے اس پروگرام کی ٹیم بی کی جانب جو کہ کراچی یونیورسٹی کی ٹیم ہے. فائنل راؤنڈ ہے 60 سیکنڈز ہیں. ٹیم بھی تیار ہے؟ اوکے جی آپ کا ٹائم اسٹارٹ ہوتا ہے اب. Article 141 to 144 of the Constitution of 1973 deals with the distribution of legislative powers. No. Wrong. To become Advocate General, the person must be qualified to be appointed a judge of the High Court. Yes. Correct. Article 140 of the Constitution of 1973 deals with the appointment of Advocate General. Yes. Correct. Article 136 of the Constitution of 1973 empowers Provincial Assembly to pass vote of no confidence against Chief Yes. Minister. Yes. Correct. Governor is the chief executive of the province. Yes. Wrong. Article 113 of the Constitution deals with the qualification and disqualifications of members of Provincial Assembly. Yes. Yes No, or no? no, no. No, wrong. It deals with it. Article 106 of the Constitution of 1973 deals with the Constitution of Provincial Assembly. 106. Yes. Yes. Correct. Before entering upon the office, the governor shall make oath before the Chief Justice of Supreme Court. No. High Court. کریکٹ. ٹیم بھی آپ کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. اس 60 سیکنڈز میں میں نے آپ سے 8 سوالات کیے, 6 سوالوں کا آپ نے درست جواب دیا. اس طرح ٹیم بی کا ٹوٹل سکور ہوتا ہے اس راؤنڈ میں 60 پوائنٹس. ناظرین اسی کے ساتھ یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ ہمارے آج کے اس نو یور کانسٹیٹیوشن کوئز کی رنرز اپ ٹیم ہے ٹیم بی یعنی کراچی یونیورسٹی کی ٹیم, اور آج کے اس پروگرام کی ونر ٹیم ہے ٹیم اے یعنی وفاقی اردو یونیورسٹی کی ٹیم. اور اب ہم بڑھتے ہیں جو ہمارے آج کی فاتح ٹیمیں ہیں, رنرز اپ ٹیمیں ہیں, ان کی جانب بڑھیں گے. سب سے پہلے 4تھ پوزیشن پہ آنے والی ٹیم, ہمارے آج کی 4تھ پوزیشن پہ آنے والی ٹیم سندھ یونیورسٹی کی ٹیم ہے. آپ کو شیلڈ دی جا رہی ہے, یہ گفٹ دیے جا رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ آپ کو یہ پھولوں کا گلدستہ دیا جا رہا ہے. ناظرین ہمارے آج کے اس پروگرام کی تیسرے نمبر پہ آنے والی ٹیم ہے بحریہ یونیورسٹی کی ٹیم. آپ کو بہت بہت مبارک ہو, 3rd پوزیشن آپ نے حاصل کی ہے. یہ شیلڈ آپ کو پی ٹی بی کی جانب سے دی جا رہی ہے, یہ گفٹ دیے جا رہے ہیں, اور یہ بکے آپ کو دیا جا رہا ہے.
اور ناظرین اب ہم بڑھنا چاہیں گے اپنی رنرز اپ ٹیم کی جانب، جو آج کے اس مقابلے میں سیکنڈ نمبر پہ آنے والی ٹیم ہے کراچی یونیورسٹی کی ٹیم۔ آپ کو یہ گفٹ ہیمپر دیا جا رہا ہے، ساتھ ساتھ یہ ٹرافی آپ یعنی یہ شیلڈ آپ کو دی جا رہی ہے، پاکستان ٹیلی ویژن کی جانب سے یہ شیلڈ دی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پھولوں کا گلدستہ دیا جا رہا ہے۔ ناظرین اب ہم بڑھتے ہیں اپنے آج کی ونر یعنی فاتح ٹیم کی جانب۔ فاتح ٹیم کے لیے انعامات بھی ہیں اور ساتھ ساتھ پھولوں کا گلدستہ بھی ہے، یہ انعام آپ کو دیا جاتا ہے۔ یہ شیلڈ پاکستان ٹیلی ویژن کی جانب سے پہلے نمبر پر آنے پہ وفاقی اردو یونیورسٹی کی ٹیم کو دی جاتی ہے فلاور بکے یعنی پھولوں کا گلدستہ بھی دیا جا رہا ہے، اور آپ لوگوں کو مزید گفٹس بھی دیے جائیں گے۔ یہ 2 گفٹس آپ لوگوں کے لیے ہیں اور یہ 2 گفٹس آپ لوگوں کے لیے۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ ہمارے آج کا پروگرام اپنے اختتام پر پہنچتا ہے۔ ہماری کوشش رہی کہ سوالات کے ذریعے، جوابات کے ذریعے آئین پاکستان یعنی دی کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان کے حوالے سے آپ کو آگاہی فراہم کی جائے، کیونکہ اگر ہم اپنے آئین کو جانیں گے تو اپنے حقوق کو جانیں گے، اپنی ذمہ داریوں کو جانیں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔